Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear friends. Muhammad Zaur, Inspector Inland Revenue, welcome you in this FPSC Inspector Inland Revenue preparation series. As you know that we are studying part 7 of chapter 3, dealing with exemption and tax concession. And today, in this part, we will study section 53, exemption and tax concession in the second schedule. अब second schedule में कुछ खास tax exemptions हैं या tax concessions हैं, वो देखेंगे कि क्या क्या चीज़ें हैं. अब सब सेक्शन 1, लेकिन सब सेक्शन 1 स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब इट इफ़ यू लाइक इट. और अगेन वही बात कि इट विल कॉस्ट यू नथिंग, लेकिन मेरे लिए और एक इमर्जिंग चैनल के लिए ये एक एनर्जी साबित होगी कि आप लोग मुझ पर ट्रस्ट कर रहे हैं. खैर, सब सेक्शन 1 ऑफ सेक्शन 53, द इनकम आर द क्लासेज ऑफ इनकम, पर्सन आर द क्लासेज ऑफ पर्सन स्पेसिफाइड इन द सेकंड शेड्यूल शेल बी. अब सेकंड शेड्यूल में कुछ इनकम्स हैं या क्लासेस ऑफ इनकम है या पर्सनस हैं या क्लासेस ऑफ पर्सन हैं जो कि इनलिस्ट किए गए हैं. इनके लिए कुछ ख़ास रेट्स हैं, कुछ ख़ास टैक्स एग्जामिशन है या टैक्स कंसेशन है. अब वो किस किस्म के हो सकते हैं? क्लास ए, एग्जाम फ्रॉम टैक्स अंडर दिस ऑर्डिनेंस सब्जेक्ट टू एनी कंडीशन एंड टू द एक्सटेंट स्पेसिफाइड देयर इन. अब उनको टैक्स से एग्जाम्प्ट ही किया जा सकता है, लेकिन कैसे एग्जाम्प्ट होंगी उसके लिए कुछ कंडीशंस होंगी जो कि इसी शेड्यूल के अंदर लिखी होंगी, और उसके अलावा किस लेवल तक एग्जाम्प्ट होंगे ये जो है ना एक्सटेंट भी वहाँ स्पेसिफाई किया गया होगा. यानी कि पहला क्या है कि आपको टैक्स से एग्जाम्प्ट कर दिया जाए. दूसरे जो क्लास है क्लास बी, वो ये कह रहा है सब्जेक्ट टू टैक्स अंडर दिस ऑर्डिनेंस एट सच रेट्स विच आर लेस दैन रेट्स स्पेसिफाइड इन द फर्स्ट शेड्यूल. अब सेकंड शेड्यूल में कुछ अलग रेट्स आपके लिए दिए जाते हैं कि भाई आपको जो टैक्स होगा इन रेट्स के ऊपर होगा, और ये जो रेट होंगे वो जो फर्स्ट शेड्यूल के अंदर रेट होंगे उससे कम होंगे. आप जानते हैं कि नॉर्मली जो टैक्स के जो रेट्स हैं वो फर्स्ट शेड्यूल के अंदर हैं कि फलां जो टैक्स है उनका क्या रेट हो. अब बजाय कि आपके ऊपर जो फर्स्ट शेड्यूल के अंदर जो रेट हैं वो अप्लाई करने के, यहाँ उससे कम रेट के ऊपर टैक्स आपको किया जाएगा. तो इसमें भी आपको एक किस्म का टैक्स कंसेशन मिल गई है. अलाउड आर रिडक्शन इन द टैक्स लायबिलिटी अंडर दिस ऑर्डिनेंस सब्जेक्ट टू एनी कंडीशन एंड द एक्सटेंट स्पेसिफाइड देयरइन. तीसरी बात ये हो सकती है कि आपकी जो टैक्स लायबिलिटी निकलती है उसको ही रिड्यूस कर दिया जाए. जिस तरह के वैसे तो काफ़ी सारी इसकी एग्जांपल्स हैं, लेकिन कुछ जिस तरह साइंटिस्ट होते हैं, फुल टाइम रिसर्चर्स होते हैं या जो टीचर्स होते हैं, इनको रिडक्शन इन टैक्स लायबिलिटी होती है. सबसे पहले अपनी इनकम के ऊपर ये टैक्स निकालते हैं. फ़र्ज़ करें कि इनका टैक्स बन गया 50,000, तो अब इनके लिए फिर क्या होता है कि फ़र्ज़ 33% है, पहले ये 25% था, लेकिन जितना भी है अब अगर 50,000 बना तो आपको 25% के हिसाब से 12,500 रुपये आपको रिबेट मिल जाएगा. तो आपकी जो लाइबिलिटी है वो कम हो जाएगी. इसको कहते हैं रिडक्शन इन टैक्स लाइबिलिटी. और क्लास डी क्या कह रहा है कि ऑपरेशन ऑफ एनी प्रोविजन, एग्जाम्पशन फ्रॉम प्रोविजन, ऑपरेशन ऑफ एनी प्रोविजन. अब इस ऑर्डिनेंस के अंदर कोई ख़ास प्रोविजन से आपको एग्जाम कर दिया जाता है कि ये जो प्रोविजन है या ये जो टैक्स वाला जो सेक्शन है आपके ऊपर नहीं अप्लाई होगा, तो तब भी डेफिनेटली आपको एक टैक्स कंसेशन मिल गई. क्लास टू, सब सेक्शन 2. सब सेक्शन 2 जो है असल में ये एक स्पेशल सिचुएशन के लिए बनाया गया है कि वैसे तो आपको पता है कि पाकिस्तान में जो टैक्सेशन है वो नेशनल असम्बली का काम है. नेशनल असम्बली पाकिस्तान में टैक्स लगाती है, लेकिन बाज़ों का सिचुएशन ऐसी हो जाती है कि काम इमरजेंसी में बहुत क्विक अंदाज में करना पड़ता है, जिसके लिए नेशनल असम्बली से अप्रूवल लेना ज़रा मुश्किल हो जाता है. तो इसके लिए स्पेशल प्रोविज़न मौजूद है कि बोर्ड, फेडरल मिनिस्टर इंचार्ज, यानी कि जो फाइनेंस का जो मिनिस्टर है उसकी अप्रूवल के साथ फ्रॉम टाइम टू टाइम परसुएंट टू द अप्रूवल ऑफ इकोनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी ऑफ द कैबिनेट. एक कैबिनेट की एक ईसीसी या इकोनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी होती है, उसकी अप्रूवल के साथ इमीडिएट एक्शन ले सकता है. कुछ खास कंडीशंस हैं, कंडीशन जो इमरजेंसी नेचर की है, नीचे आपको दिए हुए हैं, मैंने इसका कलर भी चेंज किया, ये सारी आप पढ़ लें. इन कंडीशंस के अंदर क्या काम कर सकती है? ग्रांटिंग एन एक्सेप्शन एन एग्जाम्पशन फ्रॉम एनी टैक्स इम्पोज. अब वही बात जो आगे 4 कैटेगरीज दी गई हैं कि आपको टैक्स से एग्जाम्पशन दे दें किसी खास लेवल तक, या आपकी जो है ना जो रिडक्शन इन द टैक्स रेट, जितना भी आपके ऊपर जो टैक्स रेट लग रहा था उसका रेट कम कर दिया जाए, या रिडक्शन इन द टैक्स लायबिलिटी आपको दे दी जाए, या एग्जाम्पशन फ्रॉम द ऑपरेशन ऑफ एनी प्रोविजन के लॉ का कोई ख़ास प्रोविजन है उससे आपको एग्जाम्प्ट करार दे दिया जाए. इनमें से कुछ भी कर सकती है, लेकिन इसके लिए कुछ कंडीशंस हैं कि वो फेडरल मिनिस्टर की अप्रूवल हो, इकोनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी की अप्रूवल हो, और ऐसे नहीं कि इन दोनों की आ गई अप्रूवल आ गई है तो फिर बोर्ड ऐसी लोगों को देना शुरू कर दे. इसके लिए फिर एक तरीका ये है कि बाय नोटिफिकेशन ऑफिशियल गजट
آفیشیل گزٹ کے اندر اس کی نوٹیفیکیشن ایشو کی جائے گی تو تب جا کے یہ ایگزامشن گرانٹ کی جا سکتی ہے. اور یہ کس کو دی جا سکتی ہے؟ ٹو انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوشن، کسی بھی انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوشن کو یا فارن گورنمنٹ کے فائنینشیل انسٹیٹیوشن کو یہ ایگزامشن دی جا سکتی ہے. اور کیسے؟ ایڈیشن اینی سوری کیا کیا چیزیں اس میں ہو سکتی ہیں؟ سیکنڈ شیڈول کے اندر کیا کیا امینڈمنٹ کی جا سکتی ہے اس پروسیجر کے ساتھ؟ ایڈنگ اینی کلاس اور کنڈیشن دیئر ان، کہ کوئی خاص کنڈیشن ایڈ کر دی جائے، یا پھر یا تو کلاس ہی نہیں ایڈ کر دیا جائے یا کنڈیشن چینج کر ایڈ کر دی جائے، یا پھر اومیٹنگ، کسی کلاس کو اومٹ کر دیا جائے یا کنڈیشن کو اومٹ کر دیا جائے، یا پھر چینج کر دیا جائے، کسی کلاس یا کنڈیشن کے اندر چینج کر دیا جائے. ایز اے گورنمنٹ میں think at fit and all such amendments shall have effect in respect of that tax year beginning on any date before or after the commencement of the financial year in which the notification is issued. اب گورنمنٹ کسی بھی خاص دن سے اس کی ڈیٹ لے سکتی ہے کہ بھئی اس ڈیٹ سے یہ سٹارٹ ہو جائے گا، یہ جو امینڈمنٹ کیا ہے اس دن سے یہ ود افیکٹ ہو جائیں گی، افیکٹو ہو جائیں گی. وہ کسی جس بھی فائنینشیل ایئر کے اندر ایشو کی جائیں گی اس کے سٹارٹنگ ڈیٹ سے یا پھر اس کی کسی بعد والی ڈیٹ سے اس کو، یا اس سے پہلے والی کسی ڈیٹ سے اس کو افیکٹو قرار دیا جا سکتا ہے. مثال کے طور پر اب یہ 2022 میں آج ایشو کی جاتی ہیں تو 1 جولائی 2022 سے پہلے، بعد میں، یا 2021 کے 1 جولائی سے پہلے یا بعد، یا 1 جولائی 2021 سے اس کو سٹارٹ کروایا جا سکتا ہے. The federal government shall place before the National Assembly all the amendment made by it in the second schedule. اب بات یہ ہے کہ سیکنڈ شیڈول، ہم پہلے کہہ رہے ہیں کہ ٹیکسیشن ذمہ داری ہے نیشنل اسمبلی کی. اگر اس طریقے سے چینجنگ شروع ہو جائیں تو پھر کیا ہوگا؟ پھر تو نیشنل اسمبلی کا رول ہی ختم ہو گیا. گورنمنٹ خود جب چاہے ٹیکس کے اندر چینج کر سکتی ہے، لیکن ایسے نہیں ہے. جو بھی اب امینڈمنٹ کی گئی ہے سیکنڈ شیڈول میں اس کو نیشنل اسمبلی کے سامنے پیش کیا جائے گا اور نیشنل اسمبلی کی پھر اپروول کی ضرورت ہوگی. سب سیکشن 4 جو ہے اب اس کی اہمیت ختم ہو چکی ہے کیونکہ یہ اس کی جو ٹائم ریسٹرکشن ہے وہ ختم ہو چکی ہے. لیکن پھر بھی میں عام الفاظ میں بتا دیتا ہوں کہ اگر فائنانس ایکٹ 2015 کے سٹارٹ کے بعد اگر کوئی بھی اس طرح کی امینڈمنٹ ایشو کی گئی ہے تو اس کو اگر گورنمنٹ نے خود ریسینڈ نہیں کیا، ختم نہیں کیا، یا پھر کہ بھائی آج کے بعد یہ جو چینج تھی یہ افیکٹو نہیں رہی، تو اس کو یہی سمجھا جائے گا کہ جیسے ہی فائنینشیل ایئر 2015 ایکسپائر ہوگا اس کے ساتھ اس کی بھی ایکسپائری ہو جائے گی، جو امینڈمنٹ تھی اس کا افیکٹ ختم ہو جائے گا. اور اس کے بعد پھر ایک اور پروویژن ہے. پروویژن یہ کہہ رہا ہے کہ provided that all such notification except those earlier rescinded shall be deemed to have been enforced with effect from the first day of July 2016. اب بات یہ ہے کہ ہو سکتا ہے یہ ایک بات جو یہاں بتائی جا رہی ہے کہ پرووائڈ دیٹ کہ اگر کچھ ایسی امینڈمنٹس تھی یا نوٹیفیکیشن تھی جس کو فیڈرل گورنمنٹ نے پہلے جو ہے نا باقاعدہ طور پر ریسینڈ نہیں کیا، تو یہی سمجھا جائے گا کہ وہ 1 جولائی 2016 سے ایشو ہوئی ہیں اور وہ انفورس رہیں گی. کب تک رہیں گی؟ 30 جون 2018 تک، اگر اس سے پہلے ان کو ریسینڈ نہیں کیا گیا. گورنمنٹ نے خود ہی کہہ دیا کہ بھئی ٹھیک ہے 30 جون 2017 کو یا 15 جولائی 2017 کو یہ ختم ہو گیا تو پھر تو یہ خود ہی ریسینڈ ہو جائے گی. اگر نہیں کیا گیا تو 30 جون 2018 تک یہ افیکٹو رہیں گی. اور ایک اور پرووائزو ہے جو کہ پرووائڈڈ فردر دیٹ آل سچ نوٹیفیکیشن ایشوڈ آن اور آفٹر دا فرسٹ ڈے آف جولائی 2016. اب پہلے تو تاکہ ڈیمڈ کیا جائے گا، سمجھا جائے گا. اب یہ ہے کہ اگر کوئی نوٹیفیکیشن فرسٹ ڈے آف جولائی 2016 کو یا اس کے بعد ایشو کیا گیا اور اس کو نیشنل اسمبلی کے سامنے پیش کیا گیا جیسا کہ سب سیکشن 3 ہمیں ریکوائر کرتا ہے اور نیشنل اسمبلی نے اس کو اپروول دے دی، تو پھر یہ انفورس رہے گا 30 جون 2018 تک، اگر اس سے پہلے فیڈرل گورنمنٹ نے اس کو ختم نہیں کیا. تو یہ تھا سیکشن 53. سیکشن 53 آسان سا تھا، اس میں کوئی زیادہ مشکل چیزیں نہیں تھیں. بس صرف ہم نے یہ دیکھا کہ اگر فیڈرل گورنمنٹ چاہے تو فیڈرل گورنمنٹ سیکنڈ شیڈول کے اندر کچھ امینڈمنٹ کر سکتی ہے. پروسیجر سادہ سا ہے کہ فیڈرل منسٹر کی اپروول ہو اور اس کے علاوہ جو ہے ایف بی آر کا یا فائنانس کا جو ہے اس کا جو ہے نا اس کی اپروول ہو، اکنامک کوآرڈینیشن کمیٹی آف کیبنٹ اس کی اپروول ہو اور آفیشیل نوٹیفیکیشن آفیشیل گزٹ میں اس کی نوٹیفیکیشن ایشو کر دیا جائے تو سیکنڈ شیڈول کے اندر کسی قسم کی چینجنگ کی جا سکتی.
لیکن اس کو پھر آپ نے نیشنل اسمبلی میں پیش کرنا ہوتا ہے. آج کے لیے اتنا کافی.